अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलामु अला इबादिल्लाहि व रसूलि मोहम्मद व अला आलि व सहाबी अजमाइन। अम्मा बाद, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान बहुत रहम करने वाला है। हत्ता कि जब वो गुरूब आफ्ताब की जगह पहुंचा, इसने इसे पाया कि वो स्याह कीचड़ दलदल वाले चश्मे में गुरूब हो रहा है और इसने इसके पास एक कौम पाई। हमने कहा, ए जुल्करनैन, तुझे इख्तियार है, ख्वा तो उन्हें सजा दे, ख्वा इनसे अच्छा बर्ताव करे। इसने कहा, रहा वो जिसने जुल्म किया तो इसे हम अनकरीब सजा देंगे, फिर वो अपने रब की तरफ लौटाया जाएगा, चनाचा वो इसे सख्त तरीन अजाब देगा। और रहा वो जो ईमान लाया और नेक अमल किए तो इसके लिए अल्लाह के यहाँ बदले में खूब तर भलाई है, और हम लाजमन अपने काम में से इसके लिए निहायत आसानी का हुक्म देंगे। फिर वो और सामान लेकर चला, हत्ता कि जब वो तुलू शम्स की जगह पहुंचा, इसने इसे पाया कि वो ऐसी कौम पर तुलू हो रहा है जिसके लिए हमने सूरज के आगे कोई पर्दा नहीं रखा। वाकया ऐसा ही है, और यकीनन इसके पास जो कुछ था इल्म के एतबार से हमने इसका अहाता कर लिया था। फिर वो दीगर सामान लेकर चला, हत्ता कि जब वो दो दीवारों के दरमियान पहुंचा तो इसने इन दोनों के इस तरफ एक कौम पाई जो करीब ना था कि वो कोई बात समझे। वो कहने लगे, ए जुल्करनैन, बेशक याजूज और माजूज इस सरजमीन में फसाद करने वाले हैं, तो क्या हम तेरे लिए कुछ पैदावार तय कर दें इस शर्त पर कि तू हमारे और इनके दरमियान एक दीवार बना दे। इसने कहा, मेरे रब ने मुझे इसमें जो कुदरत दी है बहुत बेहतर है, चनाचा तुम मेरी अफरादी कुव्वत से मदद करो, मैं तुम्हारे और इनके दरमियान एक मजबूत बंद बना दूंगा। तुम मुझे लोहे के तख्ते ला दो। हत्ता कि जब इसने दोनों पहाड़ों के दरमियानी खला को बराबर कर दिया तो कहा, अब इसमें धोंको। हत्ता कि जब इसने उसे आग जैसा बना दिया तो कहा, मेरे पास पिघला हुआ तांबा लाओ कि इस पर डाल दूं। फिर वो याजूज माजूज इस्तात ना रखते थे कि इस पर चढ़ जाएं, और ना इस्तात रखते थे कि इसमें नकब लगाएं। जुल्करनैन ने कहा, ये मेरे रब की तरफ से रहमत है, फिर जब मेरे रब का वादा आ जाएगा तो वो इसे हमवार कर देगा, और मेरे रब का वादा हक है। और इस रोज हम इनके कुछ को छोड़ देंगे, वो दूसरों में घुस जाएंगे और सूर में फूंका जाएगा, फिर हम इन सब को जमा करेंगे। जमा करना, और इस दिन हम जहन्नम को काफरों के रूबरू ले आएंगे। वो लोग जिनकी आंखें मेरी याद से पर्दे में थीं और वो सुनने की इस्तात ना रखते थे, क्या फिर इन लोगों ने जो काफर हुए ये समझ रखा है कि वो मुझे छोड़कर मेरे बंदों को अपना कारसाज बना लेंगे? बेशक हमने काफरों के लिए बतौर मेहमानी जहन्नम तैयार कर रखा है। कहिए, क्या हम तुम्हें अमाल के एतबार से सबसे ज्यादा खसारा पाने वाले बताएं, जिनकी सही दुनियावी जिंदगी में अकारत गई, जबकि वो समझते हैं कि यकीनन वो अच्छे काम कर रहे हैं। यही लोग हैं जिन्होंने अपने रब की आयात का और इसकी मुलाकात का इनकार किया, चनाचा इनके अमाल बर्बाद हो गए। लिहाजा रोजे क़यामत हम इनके लिए कोई वजन कायम नहीं करेंगे। ये है इनकी सजा, जहन्नम, इस वजह से कि उन्होंने कुफ्र किया और मेरी आयात और मेरे रसूलों को ठट्ठा बनाया। बलाशुबा जो लोग ईमान लाए और उन्होंने नेक अमल किए, इनके लिए बतौर मेहमानी फरदौस के बागात हैं, इस हाल में कि वो इनमें हमेशा मकीम होंगे, वहां से जगह बदलना नहीं चाहेंगे। कह दीजिए, अगर मेरे रब की बातों के लिखने के लिए समंदर रोशनाई हो तो यकीनन मेरे रब की बातें खत्म होने से पहले समंदर खत्म हो जाएगा, और अगरचे हम इसकी मसल और समंदर बतौर मदद ले आए। ए नबी, कह दीजिए, मैं तो बस तुम्हारी ही तरह बशर हूँ, मेरी तरफ वही की जाती है कि तुम्हारा इलाह सिर्फ एक इलाह है। फिर जो शख्स के अपने रब की मुलाकात की उम्मीद रखता हो तो वो अमल करे नेक अमल, और अपने रब की इबादत में किसी को भी शरीक ना ठहराए। आयत नंबर 94। इसमें याजूज माजूज का जिक्र है।
یہ اللہ کی مخلوق ہیں جو فی الحال ایک دیوار کے پیچھے محصور ہیں۔ قیامت کے قریب جب اللہ چاہے گا ان کی دیوار میں سوراخ ہو جائے گا اور یہ باہر نکل آئیں گے اور فساد مچائیں گے۔ ذیل کی حدیث میں اسی طرح اشارہ کیا گیا ہے۔ حضرت زینب بنت حجس رضی اللہ عنہا نے روایت کیا ہے، ایک روز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھبرائے ہوئے ان زینب کے پاس تشریف لائے اور فرمایا، لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کسی کو یہ حق حاصل نہیں کہ اس کی عبادت کی جائے۔ جس شے آفت میں عرب کی خرابی ہے ان کے نزدیک آ پہنچی ہے۔ آج یاجوج ماجوج کی دیوار میں اتنا سوراخ ہو گیا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے انگوٹھے اور شہادت کی انگلی کا حلقہ بنا کر بتایا۔ حضرت زینب بنت حجس رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں، میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہم ہلاک ہو جائیں گے جبکہ ہمارے درمیان نیک لوگ بھی ہوں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں، جب فسق فجور بہت ہو جائے گا۔ صحیح البخاری الفتن باب 28 حدیث نمبر 7135۔ حدیث میں الخباث کا لفظ ہے جس سے مراد زناکاری، حرامی بچے اور ہر طرح کا برا فعل ہے۔ ملاحظت ہو فتح الباری شرح حدیث مذکور آیت نمبر 102۔ اس کا ایک مفہوم تو یہ ہے کہ اللہ کو چھوڑ کر اللہ کے بندوں کو اپنا حاجت روا اور مشکل کشا سمجھ لیا، اور دوسرا مفہوم یہ ہے کہ دین میں ان کو مطلق سمجھ لیا۔ جسے انہوں نے حلال کہا اسے حلال اور جسے حرام کہا اسے حرام سمجھا۔ جیسے دوسرے مقام پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، ان لوگوں یہود و انصارہ نے اللہ کو چھوڑ کر اپنے علماء و مشائخ کو اپنا رب بنا لیا، ان چیزوں میں ان کی پیروی کر کے جنہیں انہوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم کے بغیر اپنی خواہشات کے مطابق حرام یا حلال بنا دیا، اور مریم کے بیٹے مسیح کو بھی انہوں نے اپنا رب بنا لیا، حالانکہ انہیں یہود و انصارہ کو تورات اور انجیل میں ایک معبود برحق اللہ کے سوا کسی اور کی بندگی کا حکم نہیں دیا گیا تھا۔ وہ اللہ جس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ ان کی مشرکانہ باتوں سے پاک ہے۔ التوبہ 31/9 آیت نمبر 104۔ اس میں ایسے لوگوں کا ذکر ہے جو اپنی طرف سے اعمال گھڑ لیا کرتے ہیں اور بزم خواہش انہیں اچھا سمجھتے ہیں، جیسے بدعتی وغیرہ، لیکن اللہ نے فرمایا ان کے سارے اعمال برباد ہیں، اس لیے کہ نیک اعمال کی قبولیت کے لیے دو باتیں ضروری ہیں۔ ایک یہ کہ وہ صرف اللہ کی رضا کے لیے کیے جائیں، نمود و نمائش کا جذبہ ان میں کار فرمانہ ہو۔ دوسری بات یہ ہے کہ وہ اعمال سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ہوں۔ اسی لیے بدعات کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے ہمارے دین میں کوئی نئی بات نکالی، ایجاد کی، جس کی اصل اس دین میں نہ ہو تو وہ مردود ہے۔ صحیح البخاری الصلاۃ باب 5 حدیث نمبر 2697۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔